Bismillahirrahmanirrahim. Here, she. Here, ghaiba. She is absent. Here, ghaiba. आ गई थी फिर चली गई. हाँ, कनेक्शन का प्रॉब्लम है. अरफा. अस्सलाम वालेकुम अरफा. वालेकुम अस्सलाम. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. अरफा कैफ अल हाल? अल्हम्दुलिल्लाह अना बिखैर. अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह. इस्मा कैफ अल जौ? الجو جميل हाँ जो حار أيضا. جميل جميل. حاشر كيف أنت؟ أنا حاشر. هنا. अच्छा जी, आज देखें जरा कुछ सेंटेंसेस है जो आपके साथ शेयर कर रहे हैं. इम्पोर्टेंट वो है, फिर उसके बाद मैं आपका होमवर्क देखता हूँ. ठीक है, ये देखिए शार्ट जो है वो हमारे सेंटेंसेस हैं. ये क्या लिखा हुआ है? أنا هنا. अना होना. अना होना. अरफा अरफा बंद करो बेटा. अरफा बोलो बच्चे, क्या है ये? أنا هما. अना होना. अना होना, मैं यहाँ हूँ. I am here. आई एम हेयर. अच्छा, इसका अपोजिट क्या होगा? अगर मैं ऐसे लगा दूं अपोजिट, इसका होगा अंता. तुम जो हो, तुम. अना का जो अपोजिट है वो है अंता, तुम. ठीक है, अंता होना का, तुम वहां हो. أنت هناك. He is there. नो यू You, आर. no, you are there. أنا Very nice. هناك. वेरी नाइस, शाबाश. अंता होना क्या है ये? खिजर क्या लिखा है? दोनों बोल दें. أنا هناك وأنت هناक. माशाअल्लाह. अना होना व अंता हुनाक, तुम बहुत दूर हो नाइजीरिया में, और अना होना, मैं यहाँ हूँ पेशावर पाकिस्तान में. शाबाश, बहुत अच्छा. अच्छा, इसके बाद मैं देखता हूँ. अच्छा, यहाँ तो और भी हो सकता है ना, और भी कुछ लगा सकते हैं ना, अना के साथ और हुना أنا के साथ. هنا हाँ, في باكستان. शाबाश शाबाश. अना होना पाकिस्तान. जमील, أنا माशाअल्लाह. هنا في नाइजीरिया. शाबाश. अंता हुनाक फी नाइजीरिया और अना फी दुबई. जमील जिद्दन. अच्छा देखो, मैं तो अना के साथ भी सेंटेंसेस बना सकता हूँ और हुना के साथ बना सकता हूँ. जैसे अना, देखो अना के साथ क्या होगा? अना तालिब. क्या मतलब हुआ इसका? अना तालिब. I'm a doctor. नो. No, student. I'm a student. यस, अना तालिब. अच्छा देखो, अना पाकिस्तानी. I am from Pakistan. Yes, very nice. शाबाश. अना सगीरुन. कौन बताएगा? I am small. Yes, I am a little boy. أنا صغير. أنا صغير. ये कौन शोर कर रहा है? अरफा अरफा अरफा. चलो अभी बंद कर दिया अरफा का माइक. देखो मुझे बताओ, अना सगीर, मैं छोटा हूँ. और अगर लड़की है, मैं छोटी हूँ, तो क्या होगा? أنا صغيرة. अना सगीरा, मैं छोटी हूँ. أنا صغيرة. जी, अना सगीरा, मैं छोटी हूँ. अच्छा, मैं बीमार हूँ. अना मरीद. I am sick. यस, अना मरीद. यस, मैं बीमार हूँ. और लड़की होगी तो क्या कहेगी? मरीदा. यस, अना मरीदा, मैं बीमार हूँ. अच्छा जी, और फिर मैं अना के साथ लगा रहा हूँ यहाँ पर. अना नशीतुन. नशीत, आई एम I am एक्टिव. fine. नो नो, मैं एक्टिव हूँ, एक्टिव. अना नशीतुन. अरफा, I am active.
हाँ, कैसे बोलूंगा अरबी में? أنا شتي नो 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 नो, इसको मैं रोमन में نشيط अना नशीता, अना नशीता. أنا نشيطة Yes, I am active. I am Okay. अच्छा, अगर मैं कहूँ तुम, अंता कसलान, you are lazy. अंता कसलान, أنت تسلم you are lazy. जी, अंता कसलान, तुम सुस्त हो. أنت تسلم यस, अंता कसलान, यू आर लेजी. अच्छा, ये मैं कह रहा था आपको कि देखो अना के साथ बहुत सारे जुमले बन सकते हैं, सेंटेंसेस. आपने ट्राई करनी है इसको, ठीक है? ये मैं साइड पे कर रहा हूँ, आपने अना के साथ जुमले बनाने हैं. अब आते हैं होना की तरफ. होना, होना के साथ क्या क्या हो सकता है? देखो, मैं कह सकता हूँ अलजौ वो होना जमील, यहाँ मौसम बड़ा अच्छा है. अलजौ होना जमील या अलजौ जमील होना, दोनों आ सकते हैं. अलजौ जमील होना, यहाँ मौसम खूबसूरत है. अच्छा, अलकित्ततु होना, क्या मतलब है भाई, कोई बताए? cat is here The cat is here वेरी नाइस, माशाल्लाह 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 माशाल्लाह. القلم هنا अलकलम होना, वेरी नाइस, शाबाश. यहाँ पे है कलम. الكتاب هنا वेरी नाइस, المكتب هنا शाबाश शाबाश शाबाश. السرير هنا वेरी नाइस, माशाल्लाह. الباب هنا बस काफी है, बहुत अच्छा हो गया. अच्छा जी, अब मैं जा रहा हूँ दूसरी स्लाइड की तरफ. अना आसिफ, I am sorry, अना आसिफ. अगर लड़की होगी तो क्या कहेगी? أنا آسفة अना आसिफा. और उसका जवाब क्या होगा हाशिर? لا بأس لا बास. शाबाश खिजर, जिंदाबाद, शाबाश शाबाश. तो ये तो हमें आता है, इसको मैं छोड़ के आगे जा रहा हूँ. इसके बाद है अना अंतजिर. أنا أنتظر अना अंतजिर. देखो, लड़का हो या लड़की हो, मैस्कुलिन फेमिनिन का फर्क नहीं है, मेल फीमेल का, सब कहेंगे अना अंतजिर, मैं तो इंतजार कर रहा हूँ. ठीक है, प्रेजेंट टेंस में. प्रेजेंट टेंस, शाबाश. क्या लफ्ज है ये महवीन? أنا أنتظر अना अंतजिर, वेरी नाइस. अना अंतजिर, मैं आई एम वेटिंग, इंतजार कर रहा हूँ. अच्छा ठीक है, इसको मैं चेंज. अच्छा, अगर मैं कहूँ तुम इंतजार कर रहे हो, हाँ, أنت أنتظر गलत गलत. अंता तंतजिर, वेरी नाइस, माशाअल्लाह माशाअल्लाह. अंता तंतजिर. अच्छा, वो इंतजार कर रहा है. هو ينتظر शाबाश. हुआ यंतजिर, हुआ ينتظر नो ना, हुआ सिर्फ हुआ. लड़की तो इंतजार नहीं करती. वो हो गया लड़का है, तो हुआ यंतजिर, वेरी नाइस, शाबाश शाबाश هو ينتظر शाबाश. अब मैं इसको आगे जा रहा हूँ. लो भाई, अना उफक्किर. أنا أفكر I am thinking आई एम थिंकिंग, मैं सोच रही हूँ. अना उफक्किर. أنا أفكر इस्मा बोलो बच्चे. أنا أفكر वेरी नाइस. खिजर बोलो आप भी. I'm thinking أنا أفكر और तुम यू आर थिंकिंग, क्या होगा खिजर? أنت تفكر अंत तुफक्किर, यस. और ही इज थिंकिंग. هو يفكر हाशिर को समझ आ रही है क्यों माइक खामोश है? बोलो हाशिर बोलो. देखो, हुआ युफक्किर. أنت تفكر أنا أفكر शाबाश शाबाश, वेरी नाइस, शाबाश. أنا أفكر هو يفكر أنت أفكر तुफक्किर, वेरी नाइस शाबाश. लो भाई, अना अकरा, ये किसकी तस्वीर है? ये तो अरफा लग रही है. I am reading हाँ, अना अकरा, मैं पढ़ रहा हूँ, शाबाश. أقرأ हाँ, अना अकरा. أنا أقرأ I am reading ये तो आसान.
अच्छा अंत तकरा, यस, और हुआ أنت تقرأ هو يقرأ. वो यकरा, वेरी नाइस, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। लो भाई 3 वर्ड्स का आ गया है जुमला। हाँ जी, أنا آكل الفطور. I अना eat आकुलु breakfast. अल-फतूर। अच्छा मैं लंच खा रहा हूँ, लंच खा रहा हूँ। أنا آكل الغداء. शाबाश शाबाश, अना आकुलु अल-गदा, वेरी नाइस। अच्छा मैं डिनर खा रहा हूँ। أنا آكل العشاء. أنا آكل العشاء. वेरी नाइस, शाबाश, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। آكل موز. अच्छा ठीक हो गया सब, बिल्कुल ठीक है अरफा। अच्छा देखो अरफा, अब मैं खिजर भाई को मौका दे रहा हूँ। खिजर बताएंगे मुझे कि तुम खा रहे हो नाश्ता, तुम खा रहे हो लंच, तुम खा रहे हो डिनर। खिजर बताओ, शाबाश। अंता أنت آكل गलत الفطور. أنت गलत تأكل. गलत, أنت تأكل. शाबाश। अंत ताकुल होता है बच्चे, अंत ताकुल अल फतूर। और हुआ क्या होगा, हुआ खिजर बताओ बच्चे। هو يأكل. हुआ याकुल अल फतूर। शाबाश शाबाश, बहुत अच्छे भाई, बहुत अच्छे, जिंदाबाद। और आप यहाँ पे कुछ भी लगा सकते हैं, ये तो हमने कल भी बहुत किया था। अच्छा जी, ये आ गया जुमला नया। अना उहिब्बु, मैं पसंद करता हूँ, आई लव, आई लाइक। अना उहिब्बु अखी, आई लव माय ब्रदर। सो सी, أنا أحب أمي. हाँ अना उहिब्बु बच्चे, ओ अना उहिब्बु उम्मी, मैं अपनी أنا माँ को, أحب आई लव माय मदर। أمي. अना उहिब्बु अबी, आई लव माय बाबा। أحب यस। أحب أبي. अना उहिब्बु उख्ती, आई लव माय सिस्टर। أنا أحب उख्ती उख्ती, वेरी नाइस, उख्ती मेरी बहन, मेरी सिस्टर। अच्छा अना उहिब्बु अखी, इसको हम करते हैं अना उहिब्बु। अच्छा अखी को यहाँ से काट के अना उहिब्बु अलमौज, मैं तो मौज पसंद करता हूँ। बताएं और क्या हो सकता है। أنا أحب वेरी नाइस। تفاحة. أنا أحب البطيخ. हाशिर की आवाज नहीं आई, हाशिर को क्या पसंद है, हाशिर को सबकी आवाज आ रही है। हाशिर बताओ, और फिर मैंने खिजर से أنا पूछा। أحب مسجد. अना उहिब्बु مسجد. मस्जिदन, शाबाश, मुझे मास्क पसंद है, शाबाश। और कोई और बताओ। أنا أحب سرير. वेरी नाइस। अच्छा खिजर आप भी बताओ मुझे, शाबाश। खिजर बताओ बच्चे। हाँ, क्या पसंद है आपको, खिजर बताओ क्या पसंद है आपको। أنا أحب مانجو. अना उहिब्बु मांजो, ये बहुत अच्छा लगा। अच्छा ठीक हो गया, ठीक है ठीक है ठीक है। أنا أحب سرير. ये क्यों, शरीर क्यों पसंद है, ये देखो भाई। लो भाई एक और चक्कर आ गया। अना सईदा अल-यौम, अल-यौम أنا अल-यौम, पहले को अल-यौम को समझ जाओ। अल-यौम का मतलब होता है टुडे, टुडे, यस। सो अना सईदा अल-यौम, आज मैं खुश हूँ। ये किसकी तस्वीर है, अना सईदा अल-यौम, आज मैं खुश हूँ। अच्छा अगर लड़का है तो क्या हाशिर क्या कहेगा, मैं आज खुश हूँ। أنا سعيدة اليوم. यस अना सईद अल-यौम, अना सईद अल-यौम। खिजर क्या होगा, हाँ मैं खुश हूँ। खिजर क्या होगा, मैं आज, أنا शाबाश। سعيدة अल-यौम, اليوम. शाबाश, मैं आज खुश हूँ, शाबाश। तो ये अल-यौम का लफ्ज हमें याद रहेगा। अल-यौम, अल-यौम का मतलब होगा आज, यस, शाबाश। देखो भाई اليوم. ये भी तो हो सकता है कि मैं कहूँ अल-यौम अल-जव्वु जमील, आज मौसम अच्छा है। अल-यौम अल-जव्वु जमील, अल-यौम, اليوم الجو حار. यस, अल-यौम जो मुहार, अल-यौम आकुलु
الفطور اليوم آكلو الفطور أنا آكلو اليوم الموز اليوم کے ساتھ تو بہت سارے سینٹینسز بن سکتے ہیں نا اليوم کے ساتھ اليوم اچھا دیکھو آج چھٹی ہے ہاؤ ٹو سے اليوم عطلہ عطلہ شاباش اليوم عطلہ how to write yes اليوم عطلہ very nice عطلہ اچھا عطلہ بھی کہہ سکتے ہیں اور اجازہ بھی کہہ سکتے ہیں اليوم اجازہ جو بھی آپ کو آسان لگے اجازہ کا مطلب بھی چھٹی ہوتا ہے ہالیڈے اچھا انا سعید اليوم دیکھو میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ لڑکا کیا کہے گا اور لڑکی کیا کہے دیکھو یہ لڑکی ہے نا اوے کتنی خوش ہے انا سعیدہ میں کا کیا مطلب ہے عطلہ اور اجازہ both are holiday عطلہ اور اجازہ اچھا یہ دیکھو نا یہ لڑکا ہے لیکن اس سے پہلے لڑکی ہے لڑکی کو دیکھیں لڑکی کہہ رہی ہے انا سعیدہ I am happy اور ہی سعیدہ she is happy ہی سعیدہ لیکن لڑکا کیا کہے گا انا سعیدہ ہوا سعید بچے ہوا سعید گولتا نہیں ہوگی گولتا تو مؤنث کی ہوتی ہے اچھا یہ کیا آ رہا ہے بھائی یہ بڑا ضروری ہے ماذا تفعل what are you doing ماذا تفعل یا حاشر ماذا تفعل ماذا تفعل یا خضر تم کیا کر رہے ہو خضر آج تمہاری توجہ نہیں ہے ماذا تفعل تم کیا کر رہے ہو اگر انتظار کر رہے ہو کہ لڑکیاں خاموش کریں گی اور میں بولوں گا تو یہ غلط فہمی ہے آپ بولیں مائک کھولیں اور بولیں ماذا تفعل تم کیا کر رہے ہو بتاؤ مجھے عربی میں جواب دو شاباش خضر ماذا تفعل آپ بتاؤ میں کیا کر رہا ہوں میں کر رہا ہوں کیا کر رہے ہو کچھ بتاؤ انا اکتب میں تو لکھ رہا ہوں ادھر ہی ہوں لکھ رہا ہوں بس ویری نائس جی ماذا تفعل یا حاشر انا اکتب نہیں یہ تو ہو چکا یہ تو وہ کر رہا ہے یہ کام تو میں بھی لکھ ہی رہا ہوں یہ ٹھیک ہے کیا بات ہے جی کیا بات دونوں ٹھیک ہے شاباش لو بھائی یہ کون آ گیا بہت پیارا بچہ ہے یار بہت پیارا بچہ ہے انا طالب اور ہوا طالب اور لڑکی ہوگی تو کیا کہے گی انا طالبہ یہ ویری نائس شاباش من ھذا یہ کون ہے من ھذا ولدن اچھا یہ نیچے چھوڑ دو نیچے کی ضرورت نہیں ہے پھر وہ بعد میں کر لیں گے انشاءاللہ لو بھائی یہ لاسٹ کر لیتے ہیں اس کے بعد تو بس یہ اور ہے یہ کیا ہے جی صباح الخیر گڈ مارننگ گڈ ایوننگ یہ میں استاذ جی میری مما بھی پڑھتی ہے نا آپ سے تو انہوں نے مجھے بتایا تھا صباح الخیر اور مساء الخیر مساء النور تو اس کا جواب کیا ہوگا اگر کوئی کہے گا آپ کو صباح الخیر آپ کیا صباح النور صباح النور شاباش مہوین آپ کو بھی پتا ہوگا آپ کی ماما کو پڑھاتا ہوں اچھا تو میں کہوں گا مساء الخیر کیا جواب دیں گی ازما کیا جواب مساء النور مساء النور شاباش شاباش اچھا یہ رہ گیا تھا یہ کیا تھا یار یہ کیا یہ ورڈ مجھے چاہیے یہ مجھے چاہیے یہ لفظ نحن اصدقاء کیا لفظ ہے نحن اصدقاء اصدقاء صدیق ہوتا ہے one friend okay صدیق هذا صدیقی this is my friend but اصدقاء is plural so نحن اصدقاء we are friends یہ نحنو کا آ گیا ہے we واہ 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 نحنو اصدقاء لیکن الف کو نون نہیں ہونا چاہیے تھا اصدقاء یہ نہیں وہ تو ورب کے ساتھ ہوتا ہے بچے ورب کے ساتھ وہ ورب ہوتا ہے پریزنٹ ٹینس کا یہ ورب نہیں ہے ٹھیک ہے یہ ورب نہیں ہے شاباش اچھا نحنو اصدقاء وی آر فرینڈز شاباش نحنو یار یہ نحنو کو آپ نے یاد رکھنا ہے ٹھیک ہے اس سے پھر ہم سینٹینسز بنائیں گے بہت سارے
لیکن پہلے ہم جو ہے نا اس کو صرف یاد کریں نحنو کا لفظ, بعد میں سینٹینسز بناتے رہیں گے, ابھی نہیں. نحنو اصدقاء, وی آر فرینڈز. شاباش شاباش, بس یہ چھوڑ دیں. یہ بھی کہاں سے آ گیا, یہ بہت زیادہ پھر آ گیا, یہ کل پڑھیں گے, چھوڑ دیں اس کو, یہ بہت زیادہ ہو جائے گا. اچھا یہ کیا کرنا ہے, دیکھو ابھی میں نے کتنے سارے جملے بنائے, آپ لوگوں نے کتنے جملے بنا دیے, جو لکھے نہیں تھے یہاں پر وہ بنا دیے, جو لکھے ہی نہیں ہیں. تو مجھے یہ پکا پتا ہے کہ حاشر نے جیسے یہ لکھا ہے سماع التلفاظ الجوال, یہ کیوں لکھے ہیں بچے, یہ کیا ہوم ورک تھا؟ آپ نے کہا تھا یہ لسٹ بنا کے بھیجنی ہے 5-6 ورڈز کی. اچھا سر وہ آپ نے کہا تھا ہم نے سینٹینسز رکھنے لکھ کر رکھنے تاکہ کل ہاں, آپ ٹرانسلیٹ کر دیں گے. ہم نے یہ کہا تھا کہ ہم پوچھیں گے بھئی یہ کتنے کا ہے اور یہ کتنے کا ہے, یہ تھا سوال, یہ تھا کیا, یہ سوال تھا؟ جی سر ہم لوگوں نے ایسے لکھنے تھے ورڈ اور پھر آپ اس کو ٹرانسلیٹ کریں. اچھا تو ابھی وہ یہاں کچھ نہیں ہے, چلو پھر وہ اس کو ہم کل پہ رکھتے ہیں انشاءاللہ, اگر مجھے یاد رہا تو ہم کریں گے انشاءاللہ, ٹھیک ہے. یہ آپ کو بس اس کو ایسے لکھیے فی الحال, ٹھیک ہے. آپ نے کیا کرنا ہے, آج کیا کرنا ہے, دیکھو آج یہ کرنا ہے کہ صرف یہ جو آپ کو دیے ہیں نا, میں نے انا دیا, نحنو سے میں نے سینٹینسز بنائے ہیں, جو سینٹینسز یہاں نہیں لکھے وہ آپ نے لکھنے ہیں. میں آپ کو ویڈیو بھیجوں گا, آپ نے ویڈیو پہ دیکھتے رہیں, لیکن آپ نے نئے جملے بنانے ہیں, 10 جملے بنانے ہیں. مہوین یہ آسان ہے نا, ابھی ہم نے کتنے زیادہ بنا دیے. خضر یہ آسان ہے نا, جی شاباش شاباش. اور یہ حاشر کا بھی میں دیکھوں گا. اور عرفہ آپ کا تو بہت اچھا ہوگا نا, ہاں جی میں دیکھوں گا. ازما کا اور آپ کا مقابلہ ہوگا, ٹھیک ہے. اور خضر کا اور مہوین کا, خضر اور اس کا ہے, کس کا ہے, مہوین کا, یس مہوین کا. اور حاشر کا کس کے ساتھ ہے یار, حاشر کا اپنے ساتھ ہے, میں دیکھوں گا پھر, ٹھیک ہے. ہاں وہ میں دیکھتا ہوں, کیونکہ وہ کیسا ہے, وہ تو بہت ماشاءاللہ ماما سے پڑھتا ہے, ماما ان کی ٹیچر ہے, یہ میں دیکھتا ہوں. آپ سب کا مقابلہ, آپ کا سب کا مقابلہ آپ کے اپنے ساتھ ہے, ٹھیک ہے. آپ نے خود کو بیٹر بنانا ہے سب سے, روزانہ آپ نے نیا کچھ یاد کرنا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. نیا یاد کریں, ٹھیک ہے, ڈیلی یاد کریں انشاءاللہ تعالی. بہت آپ کے پاس بہت اچھی کتاب بن جائے گی, اپنی کتاب ہوگی آپ کی انشاءاللہ. ٹھیک ہے جی, اپنا بہت خیال رکھیں, دعا میں یاد رکھیں جب نماز پڑھیں, ٹھیک ہے. جزاکم اللہ خیر, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ.